अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यू वाचिंग अप फ्रंट विद मोना आलम। आज फिर एक बड़े केस की बड़ी समाअत इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मुलतवी हुई और एक ख़ास वजह की वजह से मुलतवी हुई। उसके भी जो नुकात हैं उनके ऊपर तफसीली नज़र डालते हैं और फिर निगरां हुकूमत नाज़रीन इस पूरे मामले को ख़ास तौर पे आजकल के तनाजुर में जहाँ पर हाई प्रोफाइल कोर्ट केसेस भी चल रहे हैं, इलेक्शंस के हवाले से ECP मुलाकातें भी कर रहा है और साथ साथ इसके अलावा ये दूसरी चीज़ भी है कि अवाम में एक मुआशी सूरत हाल को लेकर बड़ी एविडेंट किस्म की एजिटेशन पाई जा रही है, जहाँ पर बिजली के बिलों को नजर आतिश किया जा रहा है अलग अलग शहरों में। बहरहाल आज की जो समाअत थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट की, उस पूरे मामले पर नज़र डालते हैं लतीफ़ खोसा साहब के साथ और उनकी टीम के साथ। फॉर्चुनेटली ये कि वो ठीक ठाक वापस आए, लेकिन लिफ्ट में फंसने का भी उनका जो एक मामला था वो भी आज एक खासा अहम इशू बना रहा थ्रू आउट द डे, जहाँ पर वो लिफ्ट में फंस गए थे। नाज़रीन, चेयरमैन PTI के तोशाखाना केस में सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्त पर समाअत का जो हुक्मनामा है वो जारी हो गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 2 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी हुक्मनामा जारी किया। इलेक्शन कमीशन के वकील अमजद परवेज़ के सेहतयाब ना होने की सूरत में मुतबादिल इंतज़ामात करे हुक्मनामा। अमजद परवेज़ की तबीयत नासाजी के बायस मुआवन वकील ने समाअत मुलतवी करने की इस्तदा की। हुक्मनामा इंसाफ के तकाजे मद्देनज़र रखते हुए इल्तवा की दरख्वास्त मंजूर की जाती है। हुक्मनामा चेयरमैन PTI के वकील ने समाअत मुलतवी करने की भरपूर मुखालफत की, ये भी हुक्मनामे में तहरीर है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि हम भी ट्रायल कोर्ट वाला काम कर सकते हैं मगर ऐसा नहीं करेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट रिमार्क्स है मोअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के। एक शख्स 20 रोज़ से जेल में है, एडवोकेट लतीफ़ खोसा। हम समाअत को पीर तक मुलतवी करते हैं और अगर कोई ना भी आया तो फैसला कर देंगे। चीफ जस्टिस आमिर फारूक का ये बहुत अहम रिमार्क। चेयरमैन PTI को मजीद 3 दिन अंदर रखेंगे, ये सवाल पूछा। फिर हम अदालत में पेश नहीं होंगे, आपने जो करना है करें। लतीफ़ खोसा साहब का बड़ा भरपूर बयान। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तोशाखाना केस की समाअत पीर तक मुलतवी कर दी। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का इस्लामाबाद हाई कोर्ट लिफ्ट वाक़े पर तशवीश का इजहार, बाकायदा एलामिया जारी किया गया। हैरान कुन तौर पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अमले ने फौरी तौर पर मदद के लिए कुछ नहीं किया। वाक़े में तखरीब कारी के इम्कान को रद्द नहीं किया जा सकता, जिसकी तहकीकात ज़रूरी हैं। ये भी एलामिया में बड़ा दो टोक मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है। नाज़रीन, फौरी तौर पर ब्रेक की तरफ रुख करते हैं। वापस आते हैं तो निगरां वज़ीर इत्तलात और नशरियात जनाब मुर्तज़ा सोलंकी साहब हमारे साथ होंगे एंड इन द अदर सेगमेंट इन द अदर हाफ हम लीगल मैटर्स के ऊपर बात करेंगे। डोंट गो एनीवेयर। वेलकम बैक नाजरीन, लेट अस स्टार्ट टुडेज़ प्रोग्राम एक बहुत ख़ास और एक्सक्लूसिव टॉक के साथ, एक एक्सक्लूसिव नशिस्त और रॉन्डेवू के साथ, जिनमें यकीनन बहुत सारी वो बातें हैं जो कि आप सुनना चाहते हैं एंड आई टू ऑनेस्टली वुड बी वेरी कीन टू नो एंड लर्न फर्दर फ्रॉम। joined here in the studios by none other than Janab Murtaza Solanki, ace journalist, senior Sahafi and presently Federal Caretaker Minister for Information and Broadcasting. Thank you sir, it's a pleasure, personal pleasure to host you and mashallah I can't be prouder to see you in this portfolio. So welcome and आपको बहुत बहुत मुबारकबाद। बहुत बहुत शुक्रिया। सोलंकी साहब, बहुत सारी बातें हैं करने वाली और एक इस चीज़ का मैं बेनिफिट लेते हुए कि सिंस आई हैव नोन यू सिंस अ लॉन्ग टाइम सर, तो बहुत कुछ चीज़ें हैं जो आई एम श्योर मुझे भी जाननी, मैं आई फील इम्पोर्टेंट कि हमें पता हो और नाजरीन भी आर आई एम श्योर वेरी कीन टू नो फ्रॉम यू। केयर टेकर जॉब, इंटरिम जॉब आफ्टर सच अ प्रेस्टिजियस लॉन्ग करियर इन जर्नलिज्म, जहाँ पे बहुत सारे मामलात और पिछले गुज़िश्ता सालों में अदवार में कुछ सख्तियाँ भी बर्दाश्त हुई, सब कुछ हुआ। आपके दौर में जो इंटरिम का जॉब है या काम है कि आपने एक पार्शियलिटी को मेंटेन करना है, सबको लेवल प्लेइंग फील्ड देनी है, क्या किसी को डरना चाहिए? मैं इसलिए आपसे ये पहले सवाल से इसीलिए शुरुआत कर रही हूँ क्योंकि बहुत सारे इतराफ़ से ये सवाल आ रहा है। डरना चाहिए उन लोगों को जो कि कानून और आइन के ख़िलाफ़ कोई काम करते हैं और उनको आइन और कानून से ही डरना चाहिए, निगरान हुकूमत से नहीं डरना चाहिए। हमारा काम नहीं है कि हम अदालती उमूर में, लॉ इन्फोर्समेंट के उमूर में मुदाखलत करें किसी के हक़ में या किसी की मुखालफत में। करेक्ट। तो सर अगर कोई, क्योंकि बहुत सारे हाई प्रोफाइल केसेस इस वक्त ऑन वे हैं, अंडर वे हैं,
अदालती हुक्म को उसी तरह से अमली जामा पहनाया जाएगा, उसी तरह से उस पर अमल दरामद होगा? क्योंकि कुछ माह पहले ही अदालत ने नन अदर देन एपेक्स कोर्ट ये हुक्म जारी कर चुके हैं कि 2 सूबों में इलेक्शंस करवाए जाएं। उस वक्त जो हुकूमत थी उन्होंने कहा कि ये हमारे व्यू में ये हमारा परव्यू है और हम इसको जायज़ नहीं समझते हैं, और इसी के रीज़न से उन्होंने उसको अमली जामा नहीं पहनाया। कुछ मुख्तलिफ होगा इस दफ़ा, या फिर हुकूमत अपनी इवैल्यूएशन करेगी इस दफ़ा भी? देखें, पिछली हुकूमत ने क्या किया, वो क्योंकि अब इक़्तिदार से बाहर हैं और वो एक सियासी जमात और सियासी इत्तेहाद है जिन्होंने हुकूमत बनाई थी 10 अप्रैल 2022 को, तो उस दौर में उन्होंने क्या कुछ किया उसकी वजाहत उनको खुद करनी चाहिए, तो मैं उसके बारे में कह नहीं सकता। वेरी फेयर। आपका अगला सवाल क्या था? अगर वही चीज़ हम अभी आपके टाइम से आपसे क्या तवक्कुआत रखी जाए किसी भी अदालती हुक्म को लेकर, ख्वाह वो इलेक्शंस के हवाले से हो या किसी हाई प्रोफाइल प्रिजनर के हवाले से? देखें, हमारा जो अदालती निज़ाम है वो खासा पेचीदा है। आपने देखा कि एक केस में कल परसों लोग कह रहे थे जी बस अब आर्डर आया कि कल आया, फलां शख्स जो है वो आज़ाद हो रहा है, क्या हो रहा है, फिर आपने देखा कि जी वो 1 हफ़्ता उसमें मज़ीद ताख़ीर हो गई। तो हमारा जो अदालती जो निज़ाम है हमें उसका एहतराम है और हम वो एहतराम करेंगे। अगर हुकूमत को किसी फ़ैसले पे कोई तहफ़्फ़ुज़ात हुई तो जैसे एक आम शहरी या किसी सियासी जमात का ये हक़ है कि वो उस पर अपनी मारूज़ात पेश कर सके, वो हक़ हमारी हुकूमत को भी है, हम भी करेंगे। लेकिन मेरा ख़्याल ये है कि हम आइन और कानून का एहतराम करते हैं और जो हमारा महदूद जो अख्तियार है जिसका सबसे बड़ा जो मकसद है वो इलेक्शन कमीशन के पीछे खड़ा होना है, उनकी मदद करनी है ताकि जो भी तारीख वो दें इलेक्शन की, उस दिन इलेक्शन का सिर्फ इनेकाद ना हो, वो पुरअमन भी हो, वो मुनसिफाना भी हो, वो गैर जानिबदाराना भी हो और वो शफाफ भी हो। सर, ऐसा था कि प्राइम मिनिस्टर काकड़ हैड मेड अ स्पीच जब बिल्कुल उनकी आई थिंक मेडन तकरीर थी बतौर वज़ीर आज़म, तो वज़ीर आज़म निगरान वज़ीर आज़म ने ये बात की कि 9 मई वाले जो किरदारान हैं उनको बहुत एक गम गुस्से का उन्होंने इजहार किया उस तकरीर में, और आप यू वर जस्ट अक्रॉस द टेबल विद हिम। ये फरमाइएगा सर कि इसमें क्या रूल ऑफ लॉ को इस्टेब्लिश ही किया जाएगा, क्योंकि दीगर इतराफ़ से ये भी सुनने में आ रहा है कि उसकी आड़ में बहुत सारे वो लोग भी प्रोसिक्यूट किए जा रहे हैं और प्रोसिक्यूट नहीं हो रहे, परसिक्यूट हो रहे हैं। ये एक दूसरी तरफ का बयानिया है जो कि जिनका उस पूरे इवेंट से कोई ताल्लुक़ नहीं था। जैसे अली मोहम्मद ख़ान साहब को बड़ी मुश्किल से बेल मिली है और हमने देखा कि उनकी ना कोई तकरीर थी ना कोई ऑडियो वीडियो थी उस इवेंट के हवाले से। देखें, बात यह है कि किसी के लिए ये कहना कि 9 मई क्या हुआ, मेरे ख़्याल में वो लोग जिनको की नज़र है पाकिस्तान की तारीख़ पे वो बता सकते हैं। हमारे यहाँ मुख्तलिफ़ तरह की जमातें आई हैं और बहुत सारी जमातें जिन्होंने एक एंटी इस्टेब्लिशमेंट सियासत भी की है, लेकिन 9 मई एक वाटरशेड मोमेंट है क्योंकि किसी जमात ने वो सब कुछ नहीं किया जो कि 9 मई को हुआ। अब उसमें किसका क्या किरदार था इसका फैसला निगरान हुकूमत ने नहीं करना, मुल्क के आइन और कानून ने करना है, अदालतों ने करना है और हम सब को उसका एहतराम करना चाहिए। लेकिन ये एक बहुत बड़ा झटका था हमारे निज़ाम को और इस वाक़े से जमहूरियत कमज़ोर हुई है, मजबूत नहीं है। जो एक जमहूरी स्पेस है वो सुकड़ा है, वो बढ़ा नहीं है और उन सब लोगों को इस पर सोचना चाहिए कि आप जो कुछ भी करते हैं उसके जो नताइज हैं वो क्या निकलते हैं। नताइज अच्छे नहीं निकले और मैं तो इतना ही कहूँगा। बाकी जो आपने बताया कि जी क्योंकि वज़ीर आज़म ने उसका तज़किरा किया था, बिल्कुल उस वाक़े के आड़ में किसी से के साथ ज़्यादती होती है और ज़्यादतियाँ माजी में भी हुई हैं और मुस्तक़बिल में भी हो सकती हैं। जो रियासती निज़ाम है उसमें रियासती अहलकार हमेशा आइन और कानून के तहत नहीं चलते, इसलिए आपने देखा होगा बहुत सारे फ़ैसले जो है और बहुत सारी सज़ाएं जो है वो अदालतें ख़त्म कर देती हैं। तो मुझे नहीं मालूम कि किसके साथ ज़्यादती हुई, लेकिन मुझे इस बात का यकीन है कि इस मुल्क में अदालतें आज़ाद हैं और जिस किसी को भी
तकलीफ़ पहुंची है, ज़्यादती हुई है, उनके लिए जो अवामी अदालत है वो भी खुली है, मीडिया की अदालत वो भी खुली है। लेकिन सर अवामी अदालत में तो तभी जा पाएंगे कि अगर उनको इलेक्शंस होंगे। लेकिन जो कानूनी अदालत, तो वो क्या हक मिलेगा उन लोगों को या उस जमात को, या फिर ये कि डू यू थिंक कि तमाम लोगों को एक ही ब्रश से पेंट कर दिया जाएगा? मेरा नहीं ख्याल है कि किसी को एक ही ब्रश से पेंट किया जाएगा, और न ऐसा होना चाहिए। मेरे ख्याल में जो इंसाफ है वही हमारी निजात है, इंतकाम हमारी निजात नहीं है। वेरी फेयर, बहुत जायज़ बात है, और ऑनेस्टली आपसे यही सर तवक्कुआत भी है। ये फरमाइएगा कि वज़ीर आज़म की पिछले रोज़ एक तकरीर के ऊपर काफ़ी गुफ्तगू हो रही है, कुछ लोग उसको बड़ी तनकीदी निगाह से शेयर भी कर रहे हैं, जहाँ पर प्राइम मिनिस्टर काकड़ ये कहते हुए नज़र आए कि अगर लोग मुल्क से बाहर जा रहे हैं, आपने देखा होगा काफ़ी सोशल मीडिया पे ये चीज़ गर्दिश कर रही है, उन्होंने कहा इसमें क्या, सो व्हाट अबाउट इट? डू यू थिंक कि इसमें कोई बड़ी बात नहीं है अगर लोग अपने मुल्क से बाहर जा रहे हैं, क्योंकि यकीनन ये चीज़ एक डिसमल स्टेट ऑफ अफेयर्स आपके अपने मुल्क में रिफ्लेक्ट करता है, इसी वजह से तो लोग बाहर जा रहे हैं। मेरे ख्याल में जो वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब की जो बात थी उसको उसके सियाक़ व सबाक़ से हटा कर पेश किया जा रहा है, क्योंकि कुछ लोगों को तनकीद करनी है, उनको अपनी सियासत करनी है, वो उनका हक है कि वो तनकीद करें, और हम उनके हक का एहतराम करते हैं। आपने मुझे ऑफ एयर कहा है कि यू विल प्रोटेक्ट देयर राइट टू क्रिटिसाइज। जी, मैंने यही कहा कि आई शल एंड आवर गवर्नमेंट शल jealously guard this is exactly your right what you said to criticize us। तो मुझे उसमें कोई शक व शुबा नहीं है। जो हमारे वज़ीर आज़म हैं वो बहुत पढ़े लिखे हैं, उन्होंने अपनी ज़िंदगी की काम की शुरुआत भी सहाफ़त से की थी, बलूचिस्तान टाइम्स के साथ। तो हम बहुत अजनबी नहीं हैं सहाफ़त से और इज़हार राय की आज़ादी से, और हम लोगों ने भुगता है। मैं अपनी राम कहानी नहीं बताना चाहता और ये मौका नहीं है, लेकिन हमें इसका एहसास है कि किसी के साथ भी ज़्यादती नहीं होनी चाहिए। कुछ तो चूँकि मैं ख़ुद भी ज़ाती तौर पे प्रिव्यू हूँ, एंड आई थिंक इट शुड बी ऑन द रिकॉर्ड ऑल्सो कि ज़ाहिर है जो आपने कहा कि आपने भुगता है, और बिल्कुल अब से कुछ साल पहले जो सिनेरियो था, और एक ज़ाहिर है एक ऐसी चीज़ थी सर कि आपको कहा गया था या दूसरों को कहा गया था कि यू शुड नॉट बी एंटरटेन्ड ऑन एनी स्क्रीन्स, ऐसी कोई बात थी। वो लोग, वो किरदार, हैव यू बीन एबल टू आइडेंटिफाई देम? आई एम श्योर यू मस्ट हैव। और क्या उनको खौफजदा होना चाहिए? वो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद ने कहा था ना कि जमहूरियत सबसे बड़ा इंतकाम है, तो मैं तो यही कहूँगा कि मेरी जो मुस्कुराहट है वही इसका जवाब है। ठीक है, तो उन लोगों को खौफजदा नहीं होना चाहिए? बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। सर एक और बात थी जो आपने पिछले रोज़ अपने एक बयान में की, आपने कहा ऐसा नहीं हो सकता कि महंगा तेल ख़रीदें और आवाम को हम सस्ता दें, और IMF के साथ जो हमारे कमिटमेंट्स हैं उनके बारे में यू आर वेरी प्रिवी टू दोज डिटेल्स। ये बताइएगा सर, आज और कल हमने पिछले कुछ रोज़ में देखा है कि तकरीबन शहर शहर एहतजाज हो रहे हैं, लोग बिजली के बिलों को जला रहे हैं। ये बड़ी एक फ्लेमेबल सी सिचुएशन मुआशी तौर पर बनी हुई है, इसके हवाले से क्या विजन है निगरान हुकूमत का? देखें, जो बिजली की, गैस की और जो अशिया की कीमतें बढ़ी हैं, उसकी तौजीह मैं पेश करूंगा तो शायद आपके प्रोग्राम का वक्त ही ख़त्म हो जाएगा। जी जो लोग, जिन लोगों की मईशत पर नज़र है, उनको पता है कि पिछले दिनों जो आलमी मार्केट में जो तेल की कीमतों में इजाफ़ा हुआ और इसी अरसे में जो रुपए की बेकदरी हुई, इन दोनों अनासर ने मिलकर ये सूरत हाल पैदा की, और ये कोई ऐसी सूरत हाल नहीं है जिस पर हमें खुशी हो। लोग मुश्किल में हैं और हमें इसका इदराक है। हम आपको ये मैं आज आपको बता सकता हूँ कि अगला जो हफ्ता है पीर से जो शुरू हो रहा है, उससे हमारी बहुत इस पर तफसीली गुफ्तगू हुई है। जो मिनिस्टर्स हैं, जिनमें हमारी मोअज़्ज़ज़ मोहतरमा डॉक्टर शमशाद अख्तर साहिबा हैं, तिजारत के वज़ीर हैं, तवानाई के वज़ीर हैं, वज़ीर आज़म ख़ुद उसमें बहुत इन्वॉल्व हैं। मेरा तो काम सेल्समैन का है, लेकिन मैं भी उसमें शामिल था। और हम एक इकनॉमिक रिवाइवल प्लान देने जा रहे हैं अगले चंद दिनों में, और वो अंग्रेज़ी में कहते हैं द ट्रुथ शैल सेट यू फ्री। हम लोगों के साथ सच बोलेंगे और हम
आपने देखा कि हमारे काबीना का साइज क्या है, 16 वजीर। बिल्कुल बिल्कुल जी। और तमाम वो लोग हैं जिनको अपने शोबे के बारे में शुद्ध बुद्ध है। बिल्कुल बिल्कुल। ऐसा नहीं है प्रोफेशनल जो जिसको सेहत का पता है उसको ज़राअत दे दी हो, और जिसको मीडिया का पता हो उसे कहा गया हो कि जी आप कोई और साइंस एंड टेक्नोलॉजी में चले जाएं। तो ऐसा नहीं है जी। मेरे ख्याल में वज़ीर आज़म ने बहुत अच्छी काबीना का इंतखाब किया है, और हम अपने तौर पर पूरी कोशिश करेंगे कि जिस हालत में मुल्क हमें मिला है उससे बेहतर हालत में देकर जाएं। अच्छा, ये बहुत अहम बात है सर। आपने कहा आप इकोनॉमिक रिवाइवल, आप सच बोलेंगे, बट इफ़ आई मे एंड आई बेग योर पार्डन फॉर दिस, के सच बोलने से अवाम की जेबों पे बोझ कम नहीं होगा, कोई उसका अजाला भी होगा इस इकोनॉमिक रिवाइवल प्लान में, या सिर्फ सच ही सच होगा? मेरे ख्याल में इस इकोनॉमिक रिवाइवल प्लान का मकसद ही अपनी जो मईशत है उसको महमेज़ देना, उसमें बेहतरी लाना, ताकि लोगों की जो मुश्किलात हैं वो कम हों। उसका मकसद यही होगा। सिर्फ कड़वा सच नहीं होगा, उसके अंदर कुछ शहद भी होगा, कुछ मीठा सच भी आएगा, जिससे हम उम्मीद करते हैं कि लोगों की कुछ मुश्किलात कम होंगी। लेकिन बात यह है कि आप लोग मुश्किल में हों और आप अल्ले तल्ले कर रहे हों, लोगों के पास मोटरसाइकिल में डालने के लिए पेट्रोल ना हो, और आपके वज़ीर जो है वो हेलीकॉप्टरों में सफ़र कर रहे हों, या V8 लैंड क्रूज़र। और ये तो सर हर दौर में होता रहा है, और पिछले दौर में भी PDM गवर्नमेंट में हम निकले वज़ीर आज़म के साथ चकलाला से, नूर खान एयरबेस से, तो जो वज़ीर गए थे उनके लिए जो गाड़ियाँ आई उनको पिक करने के लिए वो सारी कोरोलास थी। तो मैंने वज़ीर आज़म से कहा कि ये तो मुझे कोरोला कैबिनेट लगती है। तो हम आपको भी कोई अच्छी कोई उस तरह की एक्स्ट्रावेगेंट गाड़ी नहीं मिली? न मिली है, न मेरी ख्वाहिश है, न किसी की ख्वाहिश है। हम देखें हमारे लोग मुश्किल में हैं, कम से कम अलामती तौर पर हम ये तो कर सकते हैं। बात है जी जी, ये बहुत सही बात है, और इससे तकलीफ बढ़ती है लोगों की जब वो ऐसे इस तरह का एक्स्ट्रावेगेंजा देखते हैं। मेरे दफ्तर में और भी वजारतों में ये वज़ीर आज़म ने कहा है कि हम किसी किस्म के अल्ले तल्ले नहीं करेंगे। बहुत खूब। हम बहुत हुआ हम चाय की तकादा कर लेंगे कि जी अल्लाह के नाम पे। सर मैं अर्ज कर पाऊँ, अगर बहुत सारी हुकूमतों ने, आपको पता है, ये वाला विजन रखा, ऑस्टेरिटी भी की, चाय बिस्किट पे के ऊपर भी अफाका किया, भैंसें भी बेची, लेकिन सारी सबकी डीड ये थी कि किसी तरह से खर्चे कम हो। गुज़िश्ता हुकूमत ने भी किया था, आपको याद होगा, एहसन इकबाल साहब ने कोई गाड़ी अपनी रिटर्न की थी, लेकिन इन इफेक्ट सर हो नहीं पाता, क्योंकि आपके बाकी लोग, आपके कॉलीग्स शायद दे डू नॉट फॉलो सूट, और मे बी प्राइम मिनिस्टर भी इस बात को इंश्योर नहीं करते कि उनकी काबीना में हर कोई इसकी पाबंदी करे। नहीं, ये वो इंश्योर करेंगे, मैं आपको इसका यकीन दिलाता हूँ, ये नहीं होगा। दूसरी जो बात है वो ये है कि इसकी अलामती अहमियत ज़रूर है। अवाम को ये नज़र आना चाहिए कि हम अल्ले तल्ले नहीं कर रहे, लेकिन ये काफ़ी नहीं है। उसके बाद आपको संजीदा ऐसे इक़दामात करने की ज़रूरत है कि मईशत जो है वो बहाल हो, जी दुरुस्त, गवर्नेंस बेहतर हो, और ये नज़र आए कि ये लोग जानिबदार नहीं हैं, ये किसी जमात को रोकने और किसी जमात को जितवाने की कोशिश नहीं कर जी, रहे। exactly। और जो बुनियादी मैंडेट है कि आप इलेक्शन कमीशन के पीछे खड़े हों, जो वो तारीख दें उस पे इलेक्शन को यकीनी बनाएं। अच्छा सर, आपका पहला क्राइसिस इस मामले पे आया था जब प्रेसिडेंट अलवी ने अब से कुछ रोज़ पहले उन्होंने कुछ बिल्स वापस किए, फिर उन्होंने एक ट्वीट किया, उसके ऊपर जाहिर है एक गवर्नमेंट ने भी अपना एक रिएक्शन दिया। क्या ये मामला आगे जाएगा या फिर ये कि वापस आ जाएगा? जो उनकी हरीफ जमात है वो तो ये कहते हैं कि रिज़ाइन कर देना चाहिए सदर मुमलिकत को अगर उनसे अपना स्टाफ कंट्रोल नहीं हो रहा। देखें, जो सदर साहब की हिमायत में बोल रहे हैं उनको उनकी हिमायत में बोलने का हक है। दुरुस्त। जो सदर साहब पे तनकीद कर रहे हैं उनको तनकीद करने का हक है। हम एक ज़िम्मेदार आइनी निगरान हुकूमत हैं। हम किसी तौर पे भी किसी अहम आइनी ओहदे के ख़िलाफ़ किसी किस्म की हर्जा सराई नहीं कर सकते, वेरी फेयर, ना उसका हम हिस्सा बन सकते हैं। तो हमसे तो वही तवक्को की जाए जो कि आइन और कानून के मुताबिक है। जिस चीज़ का हमने हल्फ उठाया है हम अपने हल्फ की पासदारी करेंगे, हम अपने हल्फ से रूगर्दानी नहीं करेंगे। बहुत खूब। यानी कि ये कि प्रेसिडेंट के उस मैटर को आगे कोई परस्यू करना या उस पर कोई मज़ीद कानूनी चारा जोई होना लॉ एंड जस्टिस मिनिस्ट्री की तरफ से, मुतलका वजारत की तरफ से, इस तरह की भी कोई नथिंग इज़ ऑन द कार्ड्स? देखें, हमने तो अपनी तरफ से उसी दिन मैंने और वज़ीर कानून बहुत जो आप लोगों ने प्रेस टॉक की थी इस पे, जी, नौजवान जो वज़ीर कानून हैं बहुत मंझे हुए, अहमद इरफान असलम,
ہم نے ہمارا جو کابینہ کا جو وزارت قانون کا جو موقف ہے وہ ہم نے بغیر کسی لگی لپٹی کے لوگوں کے سامنے پیش کر دیا. ہمارا کام ختم ہے. اب اس سے آگے کسی نے اس کے حمایت میں، مخالفت میں، کسی عدالت میں جانا ہے، کسی عوام کی عدالت میں جانا ہے، وہ ان کا حق ہے. سر یو آر اے ویری آبویسلی کیلکولیٹڈ پرسن. آپ نے بہت کیلکولیشنز کے ساتھ آپ نے ہر بات کا جواب آپ نے فرمایا ہے. آئی ایم ایکسٹریملی اوورویلمڈ. لیکن یہ صرف آخری آپ سے عرض ہے، آپ کے ویو میں چونکہ آپ نے آؤٹ گوئنگ منسٹر سے بھی ملاقات گزشتہ لاسٹ منسٹر سے بھی کی، مریم اورنگزیب، کائرہ صاحب، کیا ان کی پالیسیز کا تسلسل دیکھیں گے ہم وزارت اطلاعات و نشریات میں، یا آپ کی اپنی تھاٹ ہوگی، آپ کا اپنا ایک ویژن ہوگا؟ اس میں تھوڑا سا اضافہ کر لیں. آپ نے مریم اورنگزیب کا ذکر کیا، قمر زمان کائرہ کا، فواد صاحب کو شاید آؤٹ نہیں ملے. ہاں، لیکن میں نے ان سے بھی رابطہ کیا اور پہلے میں نے ان کو کال کرنے کی کوشش کی. پھر جب میری کال کامیاب نہیں ہوئی تو میں نے ان کے ساتھ ٹیکسٹ میسیجز ایکسچینج کیے اور وہ بہت ہی خوشگوار قسم کے ایکسچینج میسیجز تھے. میں نے فردوس عاشق اوان سے بات کی، میں نے محمد علی درانی سے بات کی، میں نے جاوید جبار سے بات کی. دیکھیں یہ ہمارے ملک کا المیہ ہے. ہاں، کچھ لوگ کہہ رہے تھے آپ صرف کچھ جماعتوں پہ جن کے شاید ساتھ آپ کی زیادہ قربت ہے، آپ ان کے ساتھ ان کے وزراء پچھلے ان سے میرے حلف کا تقاضا ہے کہ ہم غیر جانبدار ہوں. اور میں سمجھتا ہوں کہ ایک پروفیشنل کے طور پر میری یہ ذمہ داری ہے کہ جو میرے پیش رو ہیں ان کا جو تجربہ ہے، ان کی جو رائے ہے، اس کو سنوں. کرنا میں نے وہی ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ ٹھیک ہے. لیکن یہ ایک المیہ ہے کہ ہمارے ہاں ایک بندہ جو آتا ہے وہ پچھلے سب کو رغیف دیتا ہے. اور جو تاریخ کا تسلسل ہے اور علم کا جو تسلسل ہے وہ تبھی آگے بڑھ سکتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہر نسل اپنی پچھلی نسل کے کندھوں پر کھڑی ہوتی ہے. تو یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کا جو حال ہے وہ ماضی سے بالکل الگ ہو جائے. ایک تسلسل ہے. آج کا جو حال ہے اس میں ماضی کے بیج ہیں اور آج کے حال میں مستقبل کے بیج ہیں. بہت خوب بات پہ سر I'll have to wind up but extremely pleased to host you. بہت ساری وہ باتیں ہیں جو کہ میرے لیے بھی بہت ٹیلنگ تھی اور ریولیشن سے بھرپور تھیں. مجھے یقین ہے کہ ہمارے ناظرین کے لیے بھی ہوں گی. آپ کے وقت کا بہت شکریہ اینڈ آل دا ویری بیسٹ ود دس ویری ایٹفل ویژن. ناظرین، جناب مرتضیٰ سولنگی، فیڈرل کیئر ٹیکر منسٹر فار انفارمیشن اینڈ براڈ کاسٹنگ ہمارے ساتھ اس سیگمنٹ میں تھے. ڈونٹ گو اینی ویئر. ہمیں ایک وقفے کے بعد دوبارہ جوائن کریں. ویلکم بیک ناظرین. قانونی معاملات پہ تھوڑی نظر ڈال لیتے ہیں اسی کنٹینیوٹی میں، کیونکہ آج ایک خاصا دل خراش واقعہ بھی ہوا لطیف کھوسہ صاحب کے لفٹ میں پھنسنے کے حوالے سے. لیکن اس کیس کو آگے کس طرح سے لیا جا رہا ہے، کیونکہ اس کے اوپر جو پارٹی ہے متعلقہ یعنی کہ پاکستان تحریک انصاف، وہ آلریڈی فاؤل کرائے کر رہے ہیں کہ ہم بیکار کے تاخیری حربے جو ہیں وہ استعمال کیے جا رہے ہیں. لیکن معزز عدالت نے کہا ہے کہ ہم وہ کام نہیں کرنا چاہتے ہیں جو کہ ٹرائل کورٹ کی طرف سے ہوا ہے. یہ بڑے امپورٹنٹ ریمارکس تھے. فوری طور پہ اپنے معزز مہمانوں کا رخ کرتی ہوں. ناظرین، اس نشست میں، اس سیگمنٹ میں ہمیں عابد زبیری صاحب جوائن کر رہے ہیں، پریزیڈنٹ سپریم کورٹ بار ایسوسیشن، اینڈ عرفان قادر صاحب، فارمر اٹارنی جنرل، سابق وزیر. تھینک یو ٹو بوتھ دا جینٹلمین. بات کا آغاز میں آپ سے کرنا چاہوں گی عابد زبیری صاحب. ایک تو یہ کہ سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کی طرف سے آج بڑا برملا اعلامیہ آیا ہے اس واقعے کے اوپر جو لطیف کھوسہ صاحب کے ساتھ مس ہیپ ہوا. کیا ریزن ہے، یا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو آپ نے تخریب کاری تک کا ذکر کیا گیا ہے اعلامیے میں کہ یہ اس چیز کو رول آؤٹ نہیں کیا جا سکتا، تو آپ اس طرح کا ایک امپریشن بار ایسوسیشن سپریم کورٹ بار کیوں لے رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے، ہم نے اس میں یہ کہا ہے کہ ایک ہمارے سینئر وکیل ہیں اور بھی وکلا تھے ان کے ساتھ، جو ایک لفٹ میں وہاں اسلام آباد ہائی کورٹ میں محصور ہو گئے اس لفٹ کے اندر کوئی 1 گھنٹے سے زیادہ، اور وہاں کوئی آدمی نہیں آیا. اس کو 1 گھنٹہ لگا ان کو کھولنے کے لیے. سنا سی ڈی اے کے لوگ آئے اور ان کو نکالا. ہم نے اس میں یہ نہیں کہا کہ کوئی ہم نے کہا ہے کہ یہ ہو سکتا ہے ٹیکنیکل فیلئر ہو یا کوئی اور وجہ ہو. اس کے لیے ایک شفاف تحقیقات ضرور ہونی چاہیے. یہ ہماری ڈیمانڈ ہے کہ دیکھیں اس طرح وکیل آ جائیں، خدا نخواستہ اگر کوئی لوگ پھنس جاتے ہیں لفٹوں میں، سفوکیٹ کر جاتے ہیں یا کلسٹروفوبک ہوتے ہیں تو بڑے ایشوز ہو جائیں. آپ دیکھیں اس میں لوگوں کی اموات بھی ہوئی ہیں، عموماً ہو جاتی ہیں لفٹ کے اندر اس طرح آدمی اگر پھنس جائے. تو
تو اس میں اللہ خیر کرے، خطرناک واقعہ تھا یہ تو ہے. ڈیمانڈ یہ ہے کہ اس کو دیکھنا چاہیے کہ ہائی کورٹ ابھی نئی یہ بلڈنگ بنی ہے، نئی اس کی ساری چیزیں ہیں، ایک سینئر وکیل یا کوئی بھی کسی کے ساتھ بھی یہ حادثہ ہو سکتا تھا، اور تو اس پہ ضرور تحقیقات ضرور ہونی چاہیے کہ یہ میکینیکل فیلئر تھا یا کوئی اور، اگر تھا بھی تو وہاں لوگ کیوں نہیں موجود تھے لوگ کیوں نہیں تھے تاکہ یہ معاملہ حل ریسکیو کیا جاتا. کھول کے نکالتے. دیکھیں عام بلڈنگوں کے اندر بھی لوگ موجود ہوتے ہیں، لوگ پھنس جاتے ہیں، یہ ڈیلی اکرنس ہوتی ہے، بجلی چلی جائے کچھ ہو تو ان کے پاس سٹاف نہیں تھا کہ باہر کے سٹاف کو آ کے ان وکلاء کو بازیاب کرانا پڑا اس کے اندر سے. عابد صاحب یہ بھی فرمائیے گا کہ ساتھ ساتھ اب معاملہ یہ جا کہاں رہا ہے اس پورے کیس میں، اس کے اوپر تھوڑے اس کے کریڈٹ میرٹس اینڈ ڈی میرٹس پہ بھی اگر ہم بات کر لیں، روشنی ڈالیں، کیونکہ معزز عدالت تو یہ کہتی ہوئی نظر آئی ہے کہ ہم ٹرائل کورٹ والا ایپیسوڈ یا جلد بازی نہیں دہرانا چاہتے، تو اس کے اوپر تو خاصا مطمئن نہیں ہونا چاہیے تھا یہ پاکستان تحریک انصاف کو. ان کا تو بالکل الٹ ری ایکشن آیا ہے کہ ہمارے کیس میں بیکار کے تاخیری حربے استعمال کیے جا رہے ہیں، جبکہ اس کو دوسرے سینس میں بھی تو دیکھا جا سکتا ہے. بالکل آپ بجا فرما رہی ہیں کہ دیکھیے کہ اس کے اندر کورٹ نے یہی کہا، اور آپ دیکھیں مین جو ان کی اپیل ہے یا لوگوں نے جو تبصرے کیے، ہمارے بڑے بھائی بھی بیٹھے ہیں آپ کے ساتھ، وہ بھی بتائیں گے کہ دیکھیے اس میں مین ایک جو وجہ تھی اس فیصلے کے اوپر کہ بڑی عجلت میں یہ فیصلہ دیا گیا. وہ چھٹی پہ جا رہے تھے، انہوں نے فیصلہ کر دیا، گواہان کو نہیں اجازت دی ان کے عمران خان صاحب کے وہ پیش کر سکیں، تو بڑی اس پہ یہ وجہ تھی. اور جورسڈکشن کا پوائنٹ انہوں نے اپنے پرانے فیصلوں کے ذریعے جو سیٹ اسائڈ ہوئے تھے اس میں کیے تھے، یہ تو اس کی ایشوز ہیں. لیکن ہائی کورٹ نے اگر دیکھیے جو بھی ہوتا ہے کیس کو سن کے فیصلہ ہوگا، نیچی آپ کو سنا جائے گا، مخالف وکیل کو سنا جائے گا جو دوسری پارٹی کے وکیل ہوں گے، اس کے بعد ہی فیصلہ کیا جائے گا. اور دیکھیے میں نے یہاں تک تو میں نے ایک بات اور سنی ہے کہ دیکھیے یہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہوتا ہے اس میں ڈویژن بینچ نہیں بیٹھتی فرائیڈے کو. مجھے آج کسی نے بتایا خاص طور پہ ڈویژن بینچ بیٹھی اس کیس کے لیے، تو میرے خیال سے اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے تھا کہ آج کے دن وہ کیس چیف جسٹس صاحب نے ٹیک اپ کیا، اس پہ سنا. نیچرلی آپ نے اپنے دلائل دے رہے ہیں، جب تک وہ مکمل نہیں کریں دوسری سائڈ کو بھی تو سن کے ہوگا. یہی تو آپ کی اپیل کا گراؤنڈ ہے کہ آپ کو سنا ہی نہیں گیا اس کیس میں ڈسٹرکٹ جج. تو اس لیے اگر کیس چلا بھی گیا منڈے کو، میں جانتا ہوں ایک ایک دن بھی انسان کی آزادی کا خراب ہوتا ہے، کیونکہ یہ 3 سال سے کم سزا ہے، اور صدر نے ابھی سنا 6 مہینے کی سزا بھی معاف کی ہیں، تو 2.5 سال رہ گئے. عموماً ان کیسوں میں جو فوجداری کیسز ہوتے ہیں اس میں 7 سال سے اگر کم کی سزا ہو تو عموماً یہ سسپینڈ ہو جاتی ہے، اور عموماً یہ پہلے 1-2 دن میں ہی جو کیس چل لگتا ہے اس میں ہو جاتی ہے. تو اب دیکھتے ہیں اب منڈے پہ گیا. یعنی سر آپ تو یو آر سجیسٹنگ، عابد صاحب آپ تو یہی سجیسٹ کر رہے ہیں کہ یہ اچھی بات ہے، اس کو پوزیٹیولی لینا چاہیے تحریک انصاف کو کہ اگر انہوں نے دونوں اطراف کو سننے کا فیصلہ کیا ہے. اچھا یہ جو حالت ہے جی ایک بات مکمل کر لوں. دیکھیں ہو سکتا ہے کہ ان کی فرسٹریشن یا ان کے تحفظات اس لیے آ رہے ہوں کہ یہ اپیل انہوں نے اگست کے شروع میں داخل کی، 4 اگست کا یہ 5 اگست کا یہ فیصلہ ہے، 4 اگست کا، اس وقت سے یہ اپیل ہے پینڈنگ ہے. سسپینشن کی سینٹنس بہت پہلے ٹیک اپ ہو جانی چاہیے تھی، شاید اس وجہ سے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں سنا چاہیے. ان کی ایک وجہ ہو سکتی ہے کہ دیکھیے آج اتنے دن ہو گئے، لیکن پھر بھی اب کیس چل گیا ہے، آج ڈویژن بینچ بیٹھ کے آپ کو سنا، تو میں سمجھتا ہوں کہ منڈے تک بات گئی ہے. آپ سن لیں، بے شک آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے موکل کو نہیں ہونا چاہیے جیل کے اندر اور یہ سزا سسپینڈ ہونی چاہیے جو جورسپروڈنس کے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیے اب کیس چل رہا ہے تو اس کو ویری فیئر سر. میں یہ معاملہ آگے لے جاتی ہوں. آپ نے دوسرا زاویہ بھی بتایا ہے کہ کس وجہ سے ہو سکتا ہے اعتراض. عرفان قادر صاحب سر، واٹ از یور اسیسمنٹ؟ آپ کا اس پہ انالیسس کیا کہتا ہے؟ اور دوسرا یہ کہ یہ جو بینچ فکسنگ کا الزام تحریک انصاف لگا رہی ہے، اسی طرح کے الزامات تو پی ایم ایل این بھی لگاتی رہی ہے ثاقب نثار صاحب کی بالخصوص عدالت کے حوالے سے، تو یہ ایک ہی بات یا کوئی ملتی جلتی بات آپ کو ریزونیٹ کر رہی ہے، ساؤنڈ کر رہی ہے، اور ان کے الزام میں یا پی ٹی آئی کے الزام میں کوئی وزن آپ کو نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں ابھی ریسنٹلی جو بینچ فکسنگ کا الزام لگایا ہے یا اس طرف اشارہ کیا ہے، وہ سپریم کورٹ کے سینئر ججز نے اپنے چیف جسٹس کے خلاف کیا ہے. اس میں جسٹس منصور علی شاہ نے کہا ہے کہ یہ 1 مین شو ہے. جسٹس فائز عیسیٰ نے فیصلہ لکھتے ہوئے کہا ہے کہ یہ پک اینڈ چوز نہیں ہونا چاہیے بینچز کی فارمیشن میں. اس پہ قانون سازی ہو گئی ہے جس کے تحت کہ بینچز جو ہیں وہ ایک کولیجیم بنائے گا جس میں کہ سب سے پہلے جو 3 ججز ہیں وہ مل کے فیصلہ کریں گے. اور اس پہ یحییٰ افریدی صاحب بھی نوٹ لکھ چکے ہیں، اس پہ سردار طارق مسعود بھی لکھ چکے ہیں. تو بہت سارے ججز اس طرح لکھ چکے ہیں جو موجودہ سٹنگ سپریم کورٹ کے ہیں. تو اس لیے یہ کہنا کہ جی پاکستان میں
جہاں پولیٹیکل پرسنالٹیز انوالوڈ ہوتی ہیں وہاں بینچ فکسنگ نہیں ہوتی، تو اس کو بالکل ہم خارج از امکان نہیں قرار دے سکتے۔ بینچ فکسنگ جو ہے اپیرنٹلی نظر آ رہا ہے کہ ہوتی ہے، اور میڈیا میں بھی ایک ٹرم اب بہت کامن ہو چکی ہے، اور وہ ہے ہم خیال ججز کی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ موجودہ چیف جسٹس کے جو 8-10 دن رہ گئے ہیں ان کو چاہیے کہ اس طرح کے نوشنز کو جلد از جلد ڈسپیل کریں، تاکہ یہ امپریشن نہ ملے کہ وہ پاکستان کی سیاست میں کوئی انٹرفیئرنس کرنا چاہتے ہیں۔ جی میں نے جو آپ سے سوال عرض کیا تھا وہ اس کانٹیکسٹ میں بھی تھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ پہ بھی یہ پی ٹی آئی الزام لگا رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں تو بھروسہ ہی نہیں تھا معزز چیف جسٹس پہ یہ الزام لگایا ہوا ہے۔ آپ کو پتہ ہے پی ٹی آئی نے نو کانفیڈنس کیا ہوا ہے فار اسلام آباد ہائی کورٹ چیف جسٹس، تو وہاں پر بھی وہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ وہ خود ہی علیحدہ ہو جائیں بینچ سے، کیونکہ وہ بیکار میں تاخیر کر رہے ہیں ہمارے کیسز میں۔ تو یہ پی ٹی آئی کا یہ الزام اسلام آباد ہائی کورٹ پہ جائز ہے؟ یہ آپ پی ٹی آئی سے پوچھیں کہ وہ وجہ کیا بتاتے ہیں اس میں۔ اگر وہ اس طرح کی ٹھوس وجہ بتائیں جس طرح میں نے بتائی ہے پاکستان کے چیف جسٹس کے بارے میں کہ ان کے اپنے ججز یہ کہہ رہے ہیں، تو کیا اسلام آباد میں بھی ان کے ججز اس طرح کی بات کر رہے ہیں چیف جسٹس کے خلاف؟ اور اگر ان کے اپنے ججز جو ہیں اس پہ کوئی بات نہیں کر رہے اور وہ ایگری کر رہے ہیں ان بینچز سے جو وہ بنا رہے ہیں، تو پھر اس میں چیف جسٹس کا کیا قصور ہے؟ لیکن سپریم کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں ان کے بارے میں ان کے اپنے ججز کی آبزرویشنز آ گئی ہیں، تو اس لیے آپ دونوں کا موازنہ نہیں کر سکتے۔ ویری فیئر۔ عابد زبیری صاحب، آپ نے سن لیا، کوئی ٹھوس وجہ بھی بتائے پاکستان تحریک انصاف؟ کوئی ٹھوس وجہ نہیں ہے ان کے پاس، جیسے کہ آپ بھی ایک طرح سے آپ اس کو ایک جسٹیفائی ہی کر رہے تھے کہ اچھا فیصلہ کیا ہے کہ اگر وہ جسے کہتے ہیں نا جلد بازی یا عجلت میں معزز عدالت فیصلہ نہیں کرنا چاہتی ہے اور انہوں نے پیر تک ملتوی کر دی ہے۔ اور دوسرا یہ بھی فرمائیے گا کہ بشرا بی بی نے بھی بیان حلفی جمع کروایا ہے، وہ کہتی ہیں کہ ان کے شوہر کی صحت کو، ان کی جان کو شدید خطرہ لاحق ہے وائل ہی از ان کسٹڈی۔ اس بارے میں بتائیے گا سر، آپ لوگوں کی کوئی ملاقاتیں ہوئی ہوں یا آپ بھی کوئی پریوی ہوں اس طرح کی ڈیٹیلز کو کہ پی ٹی آئی چیئرمین کی جان کو خطرہ ہے وائل ہی از ان کسٹڈی؟ دیکھیے، وہ پہلے دوسرے سوال کا میں آپ کو جواب دوں، میرے اس علم میں نہیں، مجھے تو یہ بھی نہیں معلوم تھا کہ انہوں نے کوئی بیان حلفی داخل کرایا، مجھے نہیں معلوم عدالت میں کرایا ہے، آج عدالت میں کرایا سپریم کورٹ چیف جسٹس سپریم کورٹ میں، تو سپریم کورٹ کو اس کے اوپر نیچرلی وہ اس کو ٹیک اپ کریں وہ اور دیکھیں کہ اگر اس کے اندر یہ بات ہے تو کسی کو جان کو خطرہ تو نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اگر آپ ایک جیل میں ہیں اور آپ کے قید میں ہیں تو یہ آپ ریاست کا کام ہوتا ہے کہ آپ آدمی کو سیکیورٹی دے، اور اس کے جو جیل مینول کے حساب سے جو بھی ان کے مراحت ہیں، جو ان کو چیزیں ملنی چاہیے وہ ان کی ملنی چاہیے۔ حفاظت کا کام کرنا جیل میں تو پولیس کا ہی کام ہوگا، جو جیل پولیس ہوگی۔ تو یہ سب چیز اگر ان کو اس بات کا خطرہ ہے تو پھر دیکھیں، اس پہ بتائیں، تاکہ کورٹ کے انسپیکشن بھی ہوتے ہیں وہ جا کے دیکھیں کہ جو عمران خان صاحب کس حال میں ہیں، کس طرح سے ہیں، اور جو بات بی بی کر رہی ہیں اس میں کتنی صداقت ہے، یا اگر اس طرح کی بات ہے تو کیا اس میں پریونٹیو میجرز لیے جا سکتے ہیں۔ اور سر کلاس کا بھی تو ذکر ہو رہا ہے کہ کلاس اپ گریڈ، سوری آئی بیگ یور پارڈن، صرف میں یہی عرض کر رہی ہوں کہ کلاس اپ گریڈ کی بھی تو بات ہو رہی ہے کہ وہ فارمر پرائم منسٹر ہیں، ہی ڈیزروز اے بیٹر کلاس ان جیل۔ یہ تو ویسے ہی ہوتا ہے، دیکھیں اگر آپ گریجویٹ ہوں اور یہ ہو جیل مینول کے حساب سے آپ کو ویسے ہی بی کلاس ملتی ہے، اور یہ ہمارے یہاں سندھ میں تو بی اور سی ہوتی ہے۔ مجھے وہاں کا پنجاب کا اتنا نہیں علم کہ وہاں کی جیلز کا کیا، وہ عرفان قادر صاحب بہتر بتا سکیں گے کہ وہاں اے کلاس بھی ہوتی ہے، تو اگر فارمر پرائم منسٹر ہو، ان کی اس طرح کی مراحت ہو، تو اے کلاس بھی ان کو ملنی چاہیے۔ جو کلاسز ہوتی ہیں، بی کلاس تو ویسے ہی آپ گریجویٹ ہوں اور آپ کچھ پڑھاتے ہیں، لوگوں کی کرتے ہیں جیل کے اندر، تو آپ کو بی کلاس، بہتر کلاس، بیٹر کلاس مل جاتی ہے۔ آن گراؤنڈ آف گڈ بیہیویئر، یس جی بیہیویئر۔ دوسری بات ہے، آپ گریجویٹ ہوں، آپ کو کہتے ہیں کہ جی آپ قیدیوں کو پڑھائیں، یہ چیزیں جو چیزیں ان کے جیل مینول میں لکھی ہیں اس کے اندر کلاسز ہیں، اے کلاس بھی، اور نیچرلی فارمر پرائم منسٹر ہیں۔ دیکھیے، جیل میں رکھنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ ان کی تذلیل کریں۔ جیل میں آپ کو ایک سزا ہوئی، آپ کو سمپل امپریزنمنٹ ہوئی ہے، آپ کو مشقت قید نہیں ہوئی ہے اس کے اندر، تو جو بھی مراحت جو آپ کی جیل مینول کے حساب سے ہیں، عزت، دیکھیں عزت نفس کو خراب کرنے کا جو ہماری یہاں ایک بہت بڑی عادت ہے کہ آدمی کو اگر پیچھے پڑ جاتے ہیں تو اس کو ایسے پیچھے پڑتے ہیں کہ اس کو بالکل ہی۔ میں سر علاوی میں اس پہ عرفان صاحب کا موقف لے لوں کیونکہ وقت میرے پاس اتنا ہی ہے، میں چاہتی ہوں آپ دونوں کی اس کے اوپر بڑی موٹیویٹڈ آرا آ جائے۔ عرفان صاحب، بہتر کلاس تو ڈیزرو کرتے ہیں اور کسی کی آپ عزت نفس کو تو مجروح نہیں کر سکتے۔ عابد زبیری صاحب نے یہ بات بڑی وجہ فرمائی۔ میں بالکل 100% زبیری صاحب سے اگری کرتا ہوں۔ میں تو خود اس معاملے میں سمجھتا ہوں کہ کسی بھی انسان کی آپ تذلیل نہیں کر سکتے،
اور ہر انسان کی ایک ڈگنیٹی ہے، خواہ وہ جیل میں ہو اس کی ڈگنیٹی کو ملوز خاطر رکھنا چاہیے۔ لیکن یہ خان صاحب جب خود وزیر اعظم تھے تو ان کی بہت ساری تقریریں ہیں، جب یہ ریاست مدینہ قائم کر رہے تھے تو انہوں نے اپنے سیاسی مخالفین کے بارے میں کہا تھا کہ ان کے پاس کسی قسم کی سہولت نہیں ہونی چاہیے اور جتنی بھی سخت کنڈیشنز ہوں جیل میں وہ ہونی چاہیے۔ تو اگر انہوں نے خود یہ کہا تھا تو پھر اپنے بارے میں جب ان کو آج وہی ٹریٹمنٹ مل رہی ہے جو یہ دوسروں کے لیے چاہتے تھے تو پھر یہ مکافات عمل ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں ان کو خدا کے آگے گڑ گڑا کے دعا کرنی چاہیے کہ مجھ سے غلطی ہوئی ہے، میں آئندہ ایسی بات نہیں کروں گا، اور پھر ان کو اپنی معافی مانگ کے اللہ سے تو پھر یہ درخواست کرنی چاہیے کہ ان کو بھی جیل میں اچھی کنڈیشنز دی جائیں۔ Right, I'll have to wind up, Nazreen, on that note. Both the gentlemen, I wish کہ ہمارے پاس تھوڑا ٹائم بہتر ہوتا، زیادہ ہوتا تو ہم مزید اس کے اوپر کچھ بات کر پاتے، but that will be all for today. See us tomorrow, inshallah, and آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ خیر سے، اللہ حافظ۔